व्यूवर्स, आज का व्लॉग में मैं कहीं आपको विज़िट नहीं करवाने लगा, बल्कि आज का व्लॉग स्पेशल हम कर रहे हैं जी हुजाजे कराम पे। सबसे पहले जी आज के व्लॉग के तवस्सुत से मैं सब हाजियों को मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा कि उनकी हिम्मत और जज्बे को दाद दूँगा, क्योंकि ये कह लें कि बहुत ही पीक गर्मी का हज था, जिसमें आपने सुना भी है, मैंने भी सुना है कि कुछ अमवात भी हुई हैं, लेकिन अमवात नहीं हमें कहना चाहिए, हमें शहादत कहना चाहिए। जीवर्स, एक चीज़ मैंने और नोट की है, ये जो हुजाजे कराम गए हुए हैं कि बहुत सारे लोगों ने पेनफुल स्टोरीज़ के नाम से, दर्द भरी दास्तान के नाम से हेडलाइन देकर हज को पॉइंट आउट किया कि जी बिल्कुल इंतज़ामात अच्छे नहीं थे, बड़े बुरे इंतज़ामात थे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमैर बट, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज का व्लॉग में मैं कहीं आपको विज़िट नहीं करवाने लगा, बल्कि आज का व्लॉग स्पेशल हम कर रहे हैं जी हुजाजे कराम पे। सबसे पहले तो हाजी लोग माशाल्लाह आज मक्का में आ चुके हैं, क्योंकि 13 ज़िलहज थी आज, और आज शैतान को कंकरियाँ मार के लोग मक्का में आ चुके हैं। और सबसे पहले जी आज के व्लॉग के तवस्सुत से मैं सब हाजियों को मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा कि उनकी हिम्मत और जज्बे को दाद दूँगा, क्योंकि ये कह लें कि बहुत ही पीक गर्मी का हज था, जिसमें आपने सुना भी है, मैंने भी सुना है कि कुछ अमवात भी हुई हैं, लेकिन अमवात नहीं हमें कहना चाहिए, हमें शहादत कहना चाहिए कि शहादतें हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और उसमें यह है कि गर्मी की वजह से, हीट स्ट्रोक की वजह से काफ़ी जो बुज़ुर्ग लोग हैं उनकी शहादतें हुई हैं। तो बाकी अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, वो तो जन्नती लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि हराम की हालत में ही उन्हें उठाया जाएगा। तो बाकी ये है कि एक चीज़ बड़ी नोट करने वाली थी, जो मैं आज का जो व्लॉग करने का मकसद है वो मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि कोशिश करें कि जब आप प्लान करते हैं हज के लिए, तो अपने बुज़ुर्गों को या तो उनके साथ खुद जाएँ, यानी अगर आप वालिदैन को हज करवाना चाह रहे हैं तो उनके साथ आप खुद जाएँ, बुज़ुर्गों को ना भेजें। यानी जो ज़ईफ़ लोग हैं उनके लिए बहुत मुश्किल इस दफ़ा हज में यानी प्रॉब्लम्स हुई हैं कि एक तो गर्मी बहुत ज़्यादा थी, दूसरा रास्ते सुने कुछ बंद थे, जिसकी वजह से बड़ा चलना पड़ रहा था हज के दौरान ना, क्योंकि हमारे रिलेटिव्स भी गए हुए हैं हज वगैरह करने के लिए। तो वो बता रहे थे कि इस दफ़ा थोड़ा सा उन्होंने प्लान चेंज किया हुआ था रास्तों के हवाले से। अरफात, मुज़दलिफ़ा, यानी रास्ते कहीं जगह से बंद थे, कहीं जगह से खुले थे, उसकी वजह से आपको चलना बहुत पड़ रहा था, जिसकी वजह से जो ज़ईफ़ लोग हैं उनके लिए तो बहुत मुश्किलात थी, इवन के जो नौजवानों के लिए बड़ी मुश्किलात थी वहाँ पे। तो बाकी जो लोग जिन्होंने जामे शहादत नोश किया जी, उनके लिए हमारी दुआ भी है, उनके लिए, उनके लवाहिकीन के लिए भी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको सब्र जमील अता करे। बाकी वो शहादत का रुतबा माशाल्लाह उनको मिल चुका है कि हज के दौरान उनका ये हीट स्ट्रोक की वजह से, क्योंकि अरफात वाले दिन बताया जा रहा है जी मोर देन 50 टेम्परेचर, यानी 50 सेंटीग्रेड टेम्परेचर था, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर होता है। और उसमें यानी वॉक करना और इतने अपने मुनासिक जो हज थे वो अदा करना बहुत मुश्किल काम था। फिर मुज़दलिफ़ा की रात थी, जो रात आपने गुजारनी थी, वो भी बहुत गर्म रात थी, सुनने में आया है। तो बाकी अल्लाह ताला उनके लिए यानी आसानियाँ भी अल्लाह ताला, यानी आप कह सकते हैं कि बहुत सारे लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी हिम्मत दिखाकर हज मुकम्मल किया है। लेकिन जो मेन पॉइंट जो आज के व्लॉग में बताना चाह रहा हूँ, जैसे पहले भी मैंने आपको बोला है कि कोशिश करें कि जो ज़ईफ़ लोग हैं या जो वालिदैन जो अपने बच्चे वालिदैन को भेजते हैं हज के लिए, उनके साथ खुद जाएं या उनका अपना भाई को भेज दें, या इस तरह के बंदे को भेजें जो कि माशाल्लाह जिसामत वाइज भी हिम्मत वाला हो और उनको कैरी भी कर सके, उनको देखभाल कर सके उनकी हज के दौरान। लाजमी आपने उनको साथ भेजना है जी, ठीक है। ये तो बड़ी इंपॉर्टेंट मैसेज था जो मैं आपको देना चाह रहा था। बाकी जिन हाजियों ने माशाल्लाह अपना हज कंप्लीट किया है, उनको दोबारा मैं जी मुबारकबाद दूंगा कि माशाल्लाह अल्लाह ताला उनका हज कबूल करे। बड़ी हिम्मत दिखाई है उन्होंने इस दफ़ा, वाकई में बहुत गर्म तरीन कह ले हज ये था, जो कि पीक के दिनों में आया था, जून का महीना, और ऊपर से गर्मी इतनी ज़्यादा, तो बड़ी हिम्मत वाली बात है जी माशाल्लाह। तो बाकी अल्लाह ताला हाजी अपने खैर खैरियत से अपना तोहफ़े विदा करेंगे अब इंशाल्लाह, क्योंकि मक्का में काफ़ी हाजी आ चुके हैं। वो अपना तोहफ़े विदा करके फिर पाकिस्तान आएंगे, इंडिया में जाएंगे, जिधर भी यानी कि जो जो कंट्रीज़ के लोग हैं, खैर खैरियत से अल्लाह ताला उनको अपने कंट्रीज़ में पहुँचाए जी। बाकी बड़ा यानी दिल खुश हुआ है देख के कि जज्बा देख के लोगों का इतनी गर्मी में कि ये हज जैसे किया गया है, अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने बड़ा जोश दिखाया इसमें अल्हम्दुलिल्लाह।
اور بڑا ایمان تازہ ہو گیا دیکھ کے کہ یار اتنی گرمی میں جہاں لوگ سایہ ڈھونڈتے پھرتے ہیں وہاں اس طرح جم غفیر تھا ماشاءاللہ کہ ایمان تازہ ہو گیا دیکھ کر. تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ جلد سے جلد ہمیں بھی حج کرنے کی سعادت نصیب کرے, ہم بھی حج کریں, کیونکہ میں نے ماشاءاللہ جب حج کیا تھا تب سردیوں کا حج تھا, نومبر کا دسمبر کا مہینہ تھا غالباً, تو تب بھی پسینہ اتنا آتا تھا. لیکن اب تو آپ کو پتہ ہے گرمی, جہاں زمین بھی گرم اتنی, اوپر سے ہیٹ یعنی ہیٹ سٹروک تک لوگوں کو ہو گیا تھا. اتنی گرمی میں لوگوں نے حج کیا ہے, ان کی ہمت ہے ماشاءاللہ. باقی اللہ تعالیٰ نے بھی کروایا جی, اللہ تعالیٰ بھی ہمت دے دیتا ہے انسانوں کو, لیکن بس ضعیفوں کا خیال آپ نے رکھنا ہے. اور جو لوگ بھیج رہے ہیں عمرے پہ یا حج پہ تو اپنے ضعیفوں کے ساتھ خود ضرور جائیں, یہ میرا آپ سے میسیج ہے جی. جی ورز ایک چیز میں نے اور نوٹ کی ہے, یہ جو حجاج کرام گئے ہوئے ہیں کہ بہت سارے لوگوں نے پین فل سٹوریز کے نام سے, درد بھری داستان کے نام سے ہیڈ لائن دے کر حج کو پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جی بالکل انتظامات اچھے نہیں تھے, بڑے برے انتظامات تھے. تو میں ان سے یہ گزارش ہے کہ یہ دیکھیں, یہ اللہ تعالیٰ کے مہمان ہوتے ہیں جو حاجی لوگ ہوتے ہیں. نو ڈاؤٹ انتظامات میں کچھ کمی پیشی ہو جاتی ہے, کیونکہ اتنے جب حجاج کرام آئے ہوتے ہیں ایک جگہ میں تو مس مینجمنٹ ہو ہی جاتی ہے. لیکن آپ اس کو بی پازیٹیو, یعنی اس کو آپ اپنے ولاگز میں یا اپنے جس سے آپ نے سوشل میڈیا پہ اگر ڈالنا ہے تو پازیٹیو طریقے سے آپ کرٹیسائز کریں تاکہ لوگوں کا دل نہ اٹھے ان چیزوں سے, کیونکہ یہ بڑا اہم فریضہ ہے. حج کا جو فریضہ ہوتا ہے نو ڈاؤٹ پینفل چیزیں ہوئی ہیں, کچھ مس مینجمنٹ بھی ہوئی ہوگی, لیکن آپ اس کو پازیٹیو انداز میں پیش کریں یا بیان کریں. ٹھیک ہے جی, یہ بس ان لوگوں کو میرا ایک مشورہ ہے, کیونکہ یہ بڑا اہم فریضہ ہے اور لوگوں کو ہمت دینی چاہیے. میں نے دیکھے شروع میں ہی اپنے جو حجاج کرام کو داد دیا کہ اتنا جذبہ دیکھا گیا, اتنی گرمی میں لوگ حج کرتے رہے ہیں, تو یہ بڑا جذبے کی بات ہے جی. جذبہ ہی ہوتا ہے جو انسان کو یہ حج کروا دیتا ہے. تو باقی آپ نے بھی پازیٹیو رہ کر اس کو جناب آپ نے پیش کرنا ہے, بس یہ میری آپ سے گزارش ہے جی. باقی ایک چیز میں اور مزید بتاؤں گا کہ اب ماشاءاللہ عمرہ سٹارٹ ہو جائے گا کچھ دنوں کے بعد, تو عمرے پہ بھی اگر لوگ جو اپنے والدین کو بھیجنا چاہ رہے ہیں تو میں پھر بار بار یہی آپ کو میسیج دے رہا ہوں کہ یا تو خود ساتھ جائیں یا کسی نہ کسی کو ساتھ ان کے بھیجیں تاکہ وہ ان کی کیئر کر سکے, کیونکہ آج کل بہت گرمی ہے, عمرے پہ بھی گرمی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, حج میں سمجھتا ہوں کہ مشقت کا نام ہے, حج پہ بڑی مشقت ہوتی ہے, لیکن عمرے پہ بھی جب آپ کو چلنا پڑتا ہے 1 کلومیٹر 1.5 کلومیٹر, یا آپ طواف کرنا چاہتے ہیں یا صحیح کرنا چاہتے ہیں تو بڑی مشکل ہوتی ہے. تو لازمی اپنے بڑوں کے ساتھ, اپنے یعنی ضعیف لوگوں کے ساتھ آپ خود ضرور جائیں, یہ میرا آپ کو میسیج ہے. اور حج کے حوالے سے ایک چیز مجھے تھوڑا سا محسوس کی گئی ہے, جو میں نے یعنی محسوس کی ہے کہ اس میں کیٹیگریز آ چکی ہیں, A B C D کیٹیگری, جس میں پیسوں کا فرق ہوتا ہے اور حج میں کافی ڈفرینس ہوتا ہے جی, ان کی سروسز میں بڑا ڈفرینس ہوتا ہے. تو یہ میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے ولاگ کے توسط سے اگر یہ میری ویڈیو کوئی یعنی بندہ اگر وہاں تک پہنچ جائے جو کہ یہ حج کے انتظامات کرتے ہیں, پاکستانی یعنی حج کمیونٹی بھی آپ کو پتہ ہے جو پاکستان کے سارے حج کو دیکھتی ہیں, تو میں یہی کہوں گا ان کے لیے کہ یار ایک جیسا کیٹیگری ہونی چاہیے. بے شک کوٹا تھوڑا سا کم کر لیں حاجیوں کا, لیکن سروس اچھی دیں تمام حاجیوں کو, کیونکہ تھوڑی سی شکایات بھی آئی ہیں, لیکن میں ان کو میں ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہتا کہ کیوں ایسا ہوا, کیونکہ یہ اللہ کے مہمان ہوتے ہیں. اتنے بندے کو مینیج کرنا بڑی بات ہوتی ہے, سعودی گورنمنٹ کی بڑی کہہ لیں یہ بڑی ان کے لیے مشکل ہوتا ہے کہ جی اتنے لوگوں کو مینیج کرنا. تو باقی یہ ہے کہ بہتر یہ ہوتا ہے کہ کوٹا تھوڑا سا کم کر لیا جائے اور سروس اچھی دے دی جائے. کیٹیگری وائز A B C D نہیں ہونا چاہیے, تمام لوگوں کو ایک کیٹیگری میں رکھنا چاہیے جو حاجی ہیں, حاجی جو حج کرنے جا رہے ہیں. تو یہ بڑا میسیج تھا, میں جو محسوس کیا ہے میں نے بہتر سمجھا کہ میں اپنے ولاگ میں اس کو آپ کے ساتھ شیئر کروں. تو باقی جناب لاسٹ پہ دوبارہ میں اپنے تمام حاجیوں کو تہ دل سے جناب مبارکباد دیتا ہوں اور ان کے جذبے کو داد دیتا ہوں کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے انہوں نے ایک اہم فریضہ ادا کیا ہے. ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے جی حج کرنا, تو الحمدللہ اب حاجی واپس آ رہے ہیں جی. اب انشاءاللہ کچھ دنوں کے بعد ہمارے حاجی بھی آنے ہیں, انشاءاللہ ان کو لینے جائیں گے, لاہور لینے جانا ہے ہم نے, تو انشاءاللہ وہ بھی انشاءاللہ ولاگ کریں گے اس پہ بھی. تو باقی دعاؤں میں آپ نے یاد رکھنا ہے مجھے, جو میں نے میسیج آپ کو دیا ہے وہ اس پہ ضرور عمل کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے جی, اور میرے ولاگز آپ لازمی دیکھا کریں, مکہ مدینہ کے ولاگز تو دیکھتے ہی دیکھتے ہیں آپ, اور آپ سیالکوٹ کے ولاگز بھی ضرور دیکھا کریں. بڑی محنت سے میں آپ لوگوں کے لیے ولاگ بناتا ہوں. تو باقی اس دعا کے ساتھ جی خوش رہیں, آباد رہیں. ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.